जंगी माहौल सबके सामने है। इसमें हमारे हुक्मरान, सियासी हुक्मरानों की बात हो रही है, वो कंप्रोमाइज़ भी हैं और नालायक भी हैं, रज के नालायक हैं। ज़्यादा हम इस पर बात नहीं करते क्योंकि जिस तरह का माहौल है उसमें एहतियात से बात करने की ज़रूरत है। लेकिन इनकी नालायकी ऐसी नालायकी है, ऐसी बोंगियाँ मारते हैं कि पाक फ़ौज को बराह रास्त सामने आना पड़ा है। और मेरा ख्याल है कि पाक फ़ौज की तरफ से बिल्कुल दुरुस्त किया गया है। इन हुक्मरानों को देखते हुए इनकी हुबल वतनी पर तो कोई सवाल उठा ही नहीं सकता। किसी पाकिस्तानी की हुबल वतनी पर सवाल नहीं उठाया जा सकता। इसी तरह से हम इनके बारे में भी नहीं कहेंगे, किसी किस्म की बात नहीं कहेंगे। इनकी हुब्बुल वतनी पर कोई सवाल नहीं उठाया जाएगा। लेकिन नालायकी अपनी जगह पर है और किस तरह से कंप्रोमाइज़ हैं। कल अगर जंग छिड़ जाती है, जैसा कि अताल व तारक की तरफ से बार बार कहा गया कि 24 घंटे 36 घंटे, लेकिन कितना अरसा हो गया, तकरीबन 60 घंटे हो गए हैं। किसी किस्म का कोई इम्कान अभी नज़र नहीं आता भारत की तरफ पाकिस्तान पर हमले का। हम बार बार एक ही बात कह रहे हैं, दोहरा रहे हैं कि इंडिया पाकिस्तान पर हमला नहीं करेगा। तो अगर हमला करेगा तो किस तरह का हमला होगा, इस पर भी बात कर लेते हैं। लेकिन ये बिल्कुल निविश्ता दीवार है कि पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जंग नहीं होगी। लेकिन थोड़ी सी बात कर लेते हैं इम्कानात की, सिर्फ और सिर्फ इम्कानात की। मैं फिर भी इस बात पर कायल हूँ कि पाकिस्तान और इंडिया के माबैन कतई तौर पर जंग नहीं होगी। ये जो एक गुबार सा जो उठा हुआ है ये आहिस्ता आहिस्ता बैठता चला जाएगा। 4 इम्कानात पर बात कर लेते हैं। जंग होगी, जंग नहीं होगी, और तीसरा इम्कान ये है कि अगर जंग होगी तो क्या वो लामहदूद जंग होगी कि दो ममालिक के दरमियान मुकम्मल हमले का मतलब ये है कि इंडिया पूरे पाकिस्तान को टारगेट करे और पाकिस्तान पूरे इंडिया को टारगेट करे। ये तीसरा इम्कान हो गया। और चौथा इम्कान ये है कि महदूद सतह पर जंग हो, भारत पाकिस्तान के किसी एक हिस्से को टारगेट करे, वहाँ पर हमला कर दिया जाए। तो जैसा कि कहा कि ये 4 इम्कानात हैं, लेकिन हमारी फिर भी ये वाज़ेह राय है कि पाकिस्तान और इंडिया के माबैन किसी किस्म की भी जंग नहीं होगी। कुछ लोग तो कहते हैं ये सारी की सारी नूरा कुश्ती है, बहरहाल से इत्तेफाक नहीं किया जा सकता। उन लोगों की अपनी राय होगी। तो बाकी हमने कहा कि हमारे हुक्मरान, ये जो आज के सियासी हुक्मरान हैं, ये नालायक भी हैं और कंप्रोमाइज़ भी हैं। कंप्रोमाइज़ कैसे कहा जा सकता है? ख्वाजा आसफ के आप बयान देख लें, मियां नवाज शरीफ साहब के पाक फ़ौज के हवाले से बयान देख लें, और इनकी जो बहुत बड़ी लीडर हैं उनके जलसों में क्या कहा जाता था, ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। तो कल पाकिस्तान और इंडिया की जंग लगती है तो ये कैसे कंप्रोमाइज़ होंगे? अगर पाकिस्तान जंग जीत जाता है तो फिर तो हर किसी ने खुशियां मनानी है, जश्न मनाना है, और मनाना भी चाहिए। अगर हार जाता है तो फिर ये लोग दूसरी साइड पे जाके खड़े हो जाएंगे। जिस तरह के पाक फ़ौज के खिलाफ ये बातें करते रहे हैं तो इनको पाक फ़ौज पर फिर तनकीद करने का न सिर्फ मौका मिलेगा, बल्कि पाक फ़ौज को ये जिस तरह से पहले रुसवा करने की कोशिशें करते रहे हैं, साजिशें करते रहे हैं, तो गोया इनकी साजिश कामयाब हो जाएगी। तो ऐसे हुक्मरानों की नीयतों के बारे में जो इनके अंदर है आम आदमी को पता है और फिर पाक फ़ौज को भी पता है। मेरा ख्याल है कि इसी वजह से पाक फ़ौज ने मुकम्मल तौर पर टेक ओवर कर लिया है। तो मुकम्मल तौर पर टेक ओवर करने का मतलब ये नहीं है, मकसद ये नहीं है कि पाकिस्तान फ़ौज की तरफ से हुकूमत को टेक ओवर कर लिया गया है, पाकिस्तान को टेक ओवर कर लिया, बल्कि ऐसा किया गया है कि इनको थोड़ा सा पीछे रख दिया गया है। ये बयानबाजी के हद तक तो हुक्मरान है, लेकिन जो बड़े बड़े फैसले हैं वो किए जाएंगे पाक फ़ौज की तरफ से। ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि जब से जंग का माहौल गर्म हुआ है, मियां नवाज शरीफ साहब बिल्कुल खामोश हैं। ख्वाजा आसफ साहब और इसाक डार साहब ऐसे बयान दे रहे हैं कि पाकिस्तान को दिफाई फुट पर जाना पड़ता है, और मियाँ शहबाज शरीफ साहब वो बिल्कुल खामोश हैं। सिर्फ पाकिस्तान भारत की शीदगी के बारे में बात कर देते हैं। किसी किस्म का जिस तरह से वहाँ पे जिस तरह इंडिया की तरफ से पाकिस्तान पर जारहाना किस्म के बयान दिए जा रहे हैं, उसका जवाब मियां शहबाज शरीफ की तरफ से नहीं दिया जा रहा। तो उस हवाले से पाक फ़ौज की तरफ से जवाब दर जवाब दिया जाता है। जनरल आसिम मुनीर की तरफ से बार बार एक ही बात की जाती है, और उनकी फ़ौज की तरफ से भी, फौजी तर्जमान की तरफ से भी, कि आएँ ज़रा पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखें, पाकिस्तान की तरफ उंगली उठाएं, तो जो हशर हो सकता है किसी दुश्मन का वही करके दिखा दिया जाएगा। अगर आसिम मुनीर भी इनकी तरह थोड़ा सा पसपाई पे चले जाते तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ फिर कौन बयान करता? जैसा कि मैंने ये बात की है कि पाक फ़ौज की तरफ से टेक ओवर कर लिया गया है। ऐसी जंग की सूरत हाल में, ऐसे जंगी माहौल में पाक फ़ौज की तरफ से ही बड़े बड़े फैसले किए जा रहे हैं। सबसे बड़ा फैसला जो पाक फ़ौज की तरफ से अब किया गया है वो फैसला है, गो कि शहबाज शरीफ साहब इसके बारे में क्रेडिट ले रहे होंगे कि हमने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र का तकर्रर कर दिया है। कौमी
قومی سلامتی کے مشیر کا تقرر کیا گیا ہے، اور یہ ہیں جنرل عاصم ملک صاحب جو DGISI بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو قومی سلامتی کا مشیر بھی مقرر کر دیا گیا ہے۔ تو ویسے DGISI وردی عموماً کم ہی پہنتے ہیں، جب کوئی سیریمونیل کوئی تقریب ہو، کوئی بہت بڑا ایونٹ ہو، ان کی مرضی ہوتی ہے کہ وہ اپنی یونیفارم پہن لیں، ادروائز کسی بھی ISI کے بندے کو، ISI کے ہیڈ کو، یا جو دوسرے تیسری پوزیشن والے ہیں ان کو یونیفارم پہننے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ لیکن جنرل صاحب اپنی مرضی سے یونیفارم پہن سکتے ہیں، اور یہ کابینہ کا حصہ بن گئے ہیں۔ کابینہ کے اجلاس میں یہ شریک ہوا کریں گے، تو وہاں پہ شہباز شریف صاحب کی کیا حالت ہوا کرے گی، جس میں ایک فوجی جنرل بھی یونیفارم پہن کر بیٹھا ہوگا۔ ان پر کوئی قدغن نہیں ہے کہ وہ یونیفارم پہن کے جائیں یا یونیفارم کے بغیر جائیں۔ قومی سلامتی کے مشیر کی بہت زیادہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ISI کے چیف کی بھی بہت بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، تو یہ دو عہدے ایک شخصیت کے پاس آ گئے ہیں۔ اس لیے میں نے یہ کہا ہے کہ پاک فوج کی طرف سے جنگی ماحول کو دیکھتے ہوئے سارے معاملات کو مکمل طور پر ٹیک اوور کر لیا گیا، اپنے کنٹرول میں لے لیا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی درست فیصلہ ہے۔ جیسے کہ یہ نالائق حکمران ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کمپرومائٹ بھی ہیں، اور اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ کریمنل بھی ہیں۔ ان کے ذرا کیسے دیکھ لیجئے کہ کتنے ان پر کیسز بنے ہوئے ہیں۔ ان پر تو سب سے بڑا کیس یہی بننا چاہیے کہ پاک فوج کی یہ حرز سرائی، پاک فوج کی یہ کردار کشی، پاک فوج کو دھمکیاں لگاتے رہے ہیں۔ خواجہ آصف ہو گئے، میاں نواز شریف صاحب ہو گئے، ان کے حوالے سے ذرا دیکھ لیجئے، ذرا جائزہ لے لیجئے کہ پاک فوج کے حوالے سے ان کے کیا خیالات رہے ہیں۔ اگر جنگ ہوتی ہے، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کہا کہ جنگ نہیں ہوتی، بالفرض جنگ ہو جاتی ہے، تو پھر آپ یقین کیجئے، یقین رکھیے کہ نریندر مودی بھارت کے گورباچوف ثابت ہوں گے، جس طرح سے گورباچوف تھے، اور افغانستان پر جس طرح سے چڑھائی کی گئی تھی، اور روس کی فوجیں افغانستان سے واپس گئی ہیں تو روس ٹوٹ چکا تھا۔ اسی طریقے سے مودی اگر پاکستان پر حملہ کرتے ہیں، جنگ ہو جاتی ہے، بڑی جنگ ہوتی ہے، تو یقین جانیے کہ انڈیا اسی طرح سے ٹوٹ جائے گا جس طرح سے روس ٹوٹ گیا تھا، اور یہ نریندر مودی انڈیا کے گورباچوف ثابت ہوں گے۔ پاکستان کی طرف سے ایک ہی بات کی جا رہی ہے، جس طرح سے مودی کی طرف سے جنگی ماحول گرما دیا گیا ہے، پاکستان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جنگ کے لیے ہم تیار ہیں، بھارت اگر پاکستان پر حملہ کرے گا تو اپنا دفاع کریں گے اور آخری حد تک چلے جائیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی پوری کوشش ہے کہ یہ جنگ نہ ہو سکے۔ لیکن بھارت کی جارحیت اگر پاکستان پر مسلط کر دی جاتی ہے، جنگ ہوتی ہے، تو پھر دونوں طرف تباہی ہوگی۔ یہاں پہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ نریندر مودی کو کیا احساس نہیں ہے کہ کتنے لوگ مارے جائیں گے؟ ہمیں تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، انسان ادھر قتل ہوتا ہے، انسان ادھر قتل ہوتا ہے، جہاں بھی ایک انسان قتل ہوتا ہے تو پوری انسانیت کا قتل اس کو کہا جاتا ہے۔ تو نریندر مودی اگر جنگ لگاتے ہیں تو پھر انسانیت کتنی دفعہ قتل ہو جائے گی؟ جتنے لوگ مریں گے اتنی دفعہ انسانیت قتل ہوگی۔ تو مودی انسانیت سوز کارروائیاں کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ انسانیت کے خلاف مودی کیوں چلے جا رہے ہیں؟ ناظرین ذرا آپ اپنی طرف دیکھیے، اپنے اوپر طاری کر کے دیکھیے کہ اگر جنگ ہوتی ہے تو اس کا نقصان آپ کو، ہمیں اپنی نسلوں کا بھی فکر ہوگا کہ ان کا کیا بنے گا، اور پھر دھرتی وہ کس طرح سے بانجھ ہو جاتی ہے، سینکڑوں سال تک کوئی فصل، بلکہ ہزاروں سال تک کوئی فصل پیدا نہیں ہوتی، اور انفراسٹرکچر جس طرح سے تباہ ہوتا ہے، برباد ہوتا ہے، اس کی بحالی کے لیے کتنا عرصہ لگ جائے گا؟ کیا نریندر مودی کو اس کا احساس نہیں ہے؟ اس کے باوجود بھی وہ انسانیت کے قتل پر تلے ہوئے ہیں۔ تو اس کی وجہ یہ ہے نریندر مودی کے آگے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے، ان کی اولاد نہیں ہے، تو ایسے بندے کو اونترا نکھترا کہتے ہیں پنجابی میں، اونتا نکھترا، جس کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہوتا، جس کی اولاد نہیں ہوتی، جس کے بچے نہیں ہوتے، اس کو باقی دنیا کا کیا فکر ہوگا؟ تو یہی وجہ ہے کہ مودی انسانیت سے عاری کیوں ہیں، کیونکہ ان کا کوئی خاندان پریوار ہے ہی نہیں، ان کے بچے نہیں ہیں، ان کی بیوی نہیں ہے، تو ایسے بندے کو پھر انسانیت کی کم ہی پرواہ ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مودی انسانیت سے عاری ہیں۔ بہرحال ایسے دنیا میں اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کے آگے پیچھے کچھ نہیں ہوتا، لیکن ان میں انسانیت ہوتی ہے، مودی ان میں سے نہیں ہیں۔ باقی بھی ہمارے پاس کافی خبریں تو تھیں، لیکن ویلاگ زیادہ طویل نہ ہو جائے، اس لیے یہیں سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔